शरीक जिन्ने मर्जी होण काका पर उच्चियां ने गल्लां तेरे यार दियां। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं काशिफ साहिल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल समथिंग फॉर यू। हमेशा की तरह की नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। गाइस आज हम करने वाले हैं कुछ इस तरह की वीडियो एडिटिंग जो कि आप देख चुके हैं। सैम्पल वीडियो में मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा किस तरह से हम एडिटिंग करते हैं और इसके लिए जो चीज़ें चाहिए उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना है। तो गाइस अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल समथिंग फॉर यू को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही देखिए बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स आप तक पहुँच सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो। जी तो गाइज़ काफ़ी सारे लोग मुझे ये मैसेज करते हैं और कमेंट्स करते हैं कि यार फोटोग्राफी के हवाले से, फ़ोटो एडिटिंग के हवाले से भी आप ट्यूटोरियल बनाया करो। जी हाँ बिल्कुल, मैंने भी पहले काफ़ी सारे ट्यूटोरियल बनाए थे, लेकिन यार काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं तो सारी चीज़ों को कवर अप नहीं किया जा सकता क्योंकि मैं ज़्यादातर काम करता हूँ टिकटॉक के ट्रेंडिंग टॉपिक्स पे। तो यार मेरा दोस्त है, उसका मैंने चैनल से जो है ना वो स्टार्ट करवाया है। वो एक फ़ोटोग्राफ़र है, बहुत ही अच्छा फ़ोटोग्राफ़र है और बहुत ही कमाल की फ़ोटो एडिटिंग करता है। तो आपको उसकी भी आसानी से समझ आ जाए, सारा कुछ उसको मैंने ही बताया। जैसे आपको मेरी समझ आती उसकी भी आपको आसानी के साथ समझ आ जाए। उसका चैनल है इनाम फोटोग्राफी। इस तरीके से आपने सर्च करना है। सर्च करने के बाद देखें आपके पास ये काफ़ी सारे देखें ये इस पर क्लिक करना है। आपने क्लिक करने के बाद मैंने इसको सब्सक्राइब किया, आपने इसको सब्सक्राइब करना है। देखें ये आपको हर किस्म के ट्यूटोरियल यहाँ पे मिल जाएंगे। देखें अभी इसने नया स्टार्ट किया है, इसके व्यूज़ अभी कम है लेकिन आपकी हेल्प से इसके व्यूज़ भी बढ़ जाएंगे, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। देखें कितने कमाल की इसने वीडियो का जो है ना फ़ोटो एडिटिंग की हुई है। जस्ट अभी स्टार्ट किया, आपने इसको सब्सक्राइब करना है, इसको सपोर्ट करना है और आप जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी इसका नंबर भी जो है ना आपको मिल जाएगा। इधर से आपने वहाँ से इसको जो है ना कॉन्टैक्ट कर लेना है। अगर कोई भी हेल्प चाहिए हो तो आप इससे पूछ सकते हैं। जो लोग फोटोग्राफी का शौक रखते हैं तो वो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो गाइज़ ये तो हो गया फोटोग्राफी के हवाले से कुछ लोगों का जो इंटरेस्ट था उनकी बात। तो अब बढ़ लेते हैं ज़रा अपने टॉपिक की तरफ। गाइज़ आपने एडिटिंग सारी करनी है काइनमास्टर में। आपको जो चीज़ें वीडियो का लिंक और जो है ना PNG फाइल जो है ना उनका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। आपने वहाँ से जाकर उनको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपने इस तरीके से प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने ये वाला फ्रेम जो है ना वो सिलेक्ट कर लेना है। ये वाला फ्रेम हम सिलेक्ट कर लेते हैं। फ्रेम सेलेक्ट करने के बाद आपने इस तरीके से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज हमने इस वीडियो के 2 पार्ट होने वाले हैं तो ज़रा आपने स्किप नहीं करना है वीडियो को, ये 2 पार्ट में बनेगी। पहले हमने इस तरीके से इसको खींच के इतना बड़ा कर लेना है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने आ जाना है यहाँ पे लेयर पे आने के बाद मीडिया पे आ जाना है। मीडिया पे आने के बाद यहाँ पे इस तरीके से आपने आ जाना है। मेरे पास यहाँ पे डाउनलोड वाले फोल्डर में है तो आपके पास भी इस तरीके से डाउनलोड वाले फोल्डर में जो है ना PNG शो होगी। सबसे पहले आपने यहाँ पे एक PNG ऐड कर लेनी है। ये वाली PNG, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपने इसको वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। गाइस मैंने इस तरीके से इसको एडजस्ट कर दिया है। एडजस्ट करने के बाद मैं इसको खींच के वीडियो के एंड तक ले जाऊँगा। अब आपने यहाँ पे एक नाम ऐड करना है। तो किस तरीके से करना है, यहाँ पे लेयर पे आ जाना है, आपने टेक्स्ट पे आ जाना है और यहाँ पे अपना नाम लिख देना है। यहाँ पे मैं जैसे साहिल लिख देता हूँ तो मैंने यहाँ पे साहिल लिख दिया। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे फ़ॉन्ट पे आ जाना है, डबल A पे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद मैंने कुछ फ़ॉन्ट्स डाउनलोड किए हुए हैं तो आपने इनको डाउनलोड कर लेना है। तो मैं ये नोसिफर, ठीक है, रेगुलर इसको यूज़ करूँगा। इसको इस तरीके से एडजस्ट करने के बाद इसको थोड़ा सा ऐसे बड़ा कर दूँगा। बड़ा करने के बाद यहाँ पर इसको देख लूँगा जहाँ पर एडजस्ट हो रहा है। उसके बाद यहाँ पर इसको ओके कर दूँगा। ओके करने के बाद इसको खींच के वीडियो के एंड तक ले जाएंगे हम। उसके बाद इसको इन एनिमेशन हमने दे देनी है। तो हम देख लेते हैं इन एनिमेशन हमने कौन सी देनी है। यहाँ पे ड्रॉप वाला आपको मिल जाएगा। ड्रॉप वाले को आप यहाँ पे 3 सेकंड तक इसको एडजस्ट कर देंगे। गाइस देखें इस तरीके से शो होगा। तो सब प्ले करके देख लेते हैं इस तरीके से। इसके बाद आपने क्या करना है, वीडियो को तो इस तरीके से शेयर पे क्लिक करके इसको वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। वीडियो एक्सपोर्ट होने के बाद दूसरा प्रोसेस जो है ना वो बता देता हूँ आपको किस तरीके से हमने नेक्स्ट प्रोसेस करना है। तो गाइस बड़ी आसानी से इस तरीके वीडियो को बना सकते हैं। जस्ट आपने इस वीडियो पर ध्यान देना है, इसको एंड तक ज़रूर देख लेना है ताकि आपको जो है ना कोई भी पॉइंट जो है ना वो मिसिंग ना हो। नहीं तो गाइस हमारे एक पार्ट कंप्लीट हो गया। इसको बैक करेंगे। बैक करने के बाद दोबारा प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे और ये वाला फ्लेम जो है ना हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस तरह से सिलेक्ट करने के बाद गाइस हमने इस पे आ जाना है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से प्लस के आइकन पे आ जाएंगे, मतलब जो है मीडिया पे आ जाएंगे। मीडिया पे आने के बाद यहाँ पे आपने एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे आ जाना है। जो आपने सिंपल एक फ़ाइल एक्सपोर्ट की थी वो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगी। उसके बाद आपने यहाँ पे लेयर पे आना है। लेयर पे आने के बाद गाइस आपने ओवरलेज में आ जाना है।
تو اوورلیز میں آپ نے جو ہے نا ایک ایفیکٹ ڈاؤن لوڈ کرنا ہے جس کا میں نے نام ڈسکرپشن میں مطلب آپ کو بتا دیتا ہوں کس طریقے سے آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. گائز یہاں پہ آپ کو لائم لائٹ والا آپشن مل جائے گا. اس طریقے سے آپ نے آ جانا ہے. لائم لائٹ آپ کو پتہ ہے کیسے ڈاؤن لوڈ ہونا ہے. یہاں پہ آپ نے آنا ہے, ٹھیک ہے. یہاں پہ اسٹور پہ آنا ہے. اسٹور پہ آنے کے بعد آپ کا انٹرنیٹ آن ہونا چاہیے. میں نے انٹرنیٹ آف کیا ہوا ہے, تو جسٹ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہاں پہ کس طریقے سے ایفیکٹ آپشن ہے. یہاں پہ اس طریقے سے آپ کے پاس ایک ٹول بار آئے گا, تو یہاں پہ آپ کو یہ والا جو ہے نا اس پہ کلک کرنا ہے. یہ دل بنا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اس پہ کلک کرنے کے بعد دیکھیں یہاں پہ آپ کو لائم لائٹ یہاں پہ مل جائے گا. یہاں پہ میں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے اس لیے مجھے ریموو کا آپشن آ رہا ہے. آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ کا آپشن آئے گا, ٹھیک ہے. اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے لائم لائٹ ایفیکٹ کو, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے ایک اور ایفیکٹ ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. میں نے آپ کو دکھا دیتا ہوں, ٹھیک ہے. یہاں پہ آ جاتے ہیں ہم. آپ نے ایک یہ والا ڈاؤن لوڈ کرنا ہے, ٹھیک ہے, اس ایفیکٹ کو, اور ایک ایرر والے کو, ٹھیک ہے. آپ نے ان دو ایفیکٹس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کس طریقے سے ہم نے ان کو ایڈ کرنا ہے. تو گائز اس طریقے سے لیئر پہ آ جانا ہے, اوور لے پہ آنا ہے. اوور لے پہ آنے کے بعد سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے لائم لائٹ والے پہ. لائم لائٹ ہم ڈھونڈ لیتے ہیں کہاں پہ پڑا ہوا ہمارا جو ہے نا فلٹر, تو یہ پڑا ہوا ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ نیچے آ جانا ہے اور یہ والا جو ہے یہاں پہ ایڈجسٹ کر دینا ہے. گائز دیکھیں اس طریقے سے آپ نے اس کو ایڈجسٹ کر دینا ہے یہاں پہ اس طریقے سے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو کھینچ کے اس طریقے سے ویڈیو کے اینڈ پہ لے آنا ہے اور اس کو تھوڑی سی ان اینیمیشن دے دینی ہے. چاہیں تو آپ اس طریقے سے دے سکتے ہیں, سوری ہم اس کو اپ کریں گے, ٹھیک ہے, اس طریقے سے, نہیں ڈاؤن. تو اس طریقے سے ہم نے اس کو ایفیکٹ دے دیا. اس کو ہم ڈپلیکیٹ کر لیں گے. ڈپلیکیٹ کرنے کے بعد اس کو دوسری سائڈ پہ لے کے جانا ہے. ڈپلیکیٹ کر لیں گے. ڈپلیکیٹ کرنے کے بعد اس کو جو ہے نا ہم ایسے یہاں پہ ایڈجسٹ, اور اب آپ نے جو ہے نا اس کی سائڈ چینج کرنی ہے. آپ کو روٹیٹ کا آپشن مل جائے گا, روٹیٹ پہ آپ نے کلک کرنا ہے اور اس کو اس طریقے سے ایڈجسٹ کر دینا ہے. تو ذرا چیک کر لیتے ہیں جو ہمارا ایفیکٹ ہے وہ کام کر رہا ہے کہ نہیں. تو جی تو گائز ہم نے اس کو ایڈجسٹ کر لیا ہے. تو اس طریقے سے ایڈجسٹ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے. یہاں پہ کلک کرنا ہے گائز. یہاں پہ سیٹنگ کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ اوور لے پہ, سوری دوبارہ لیئر پہ آنا ہے. لیئر پہ آنے کے بعد اوور لے پہ آنا ہے. اوور لے پہ آنے کے بعد آپ نے ایک اور ایفیکٹ جو ہے نا اس کا نام PVP, ٹھیک ہے, اس پہ کلک کرنا ہے آپ نے, اور یہاں پہ نیچے سے جا کے اس کو سلیکٹ کر لینا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد دیکھیں اس کو آپ نے اس طریقے سے کھینچ کے ویڈیو کے اینڈ تک لے آنا ہے. ویڈیو پہ آنے کے بعد, اینڈ پہ لے کے آنے کے بعد دیکھیں گائز آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے اور یہاں پہ آپ نے ایک اور فلٹر جو ہے نا ایڈجسٹ کرنا ہے. دیکھیں میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. تو یہ کچھ اس طریقے سے شو ہوگا. تو یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے, یہاں پہ دوبارہ اوور لے پہ آ جانا ہے اور یہاں پہ آپ نے ایک اور جو ہے نا وہ ایفیکٹ جو ہے نا وہ لگانا ہے. تو آپ نے اس کو جو ہے نا اس طریقے سے ایڈجسٹ کر دینا ہے اور اس کو تھوڑا سا چھوٹا کر دیں گے, ٹھیک ہے گائز. اس طریقے سے ہم نے اس کو ایڈجسٹ کر دینا ہے بالکل باریکی کے ساتھ, اور اس کو کھینچ کے تھوڑا سا ایسے. اس کے بعد جو ہے نا ہم اس کو سٹارٹ کر کے ذرا پلے کر کے دیکھ لیتے ہیں. تھوڑا سا اس کو اور ایڈجسٹ کر لیں گے تاکہ جو ہے نا بالکل پرفیکٹ جو ہے نا پروفیشنل لک جس میں آ جائے. اس کے بعد اب گائز آپ نے کیا کرنا ہے, یہاں پہ لیئر پہ آنا ہے. لیئر پہ آنے کے بعد آپ کو یہاں پہ ایک ویڈیو جو ہے نا وہ ایڈ کرنی ہے. اس کا لنک آپ کو مل جائے گا ڈسکرپشن میں, تو آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے جیسے یوز کرنا ہے, آپ کے پاس یہاں پہ ڈاؤن لوڈ والا فولڈر شو ہو رہا ہوگا, تو آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ والے فولڈر میں جو ہے نا آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد دیکھیں اس طریقے سے شو ہوگی. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ اس کو ایسے فل اسکرین کر دینا ہے, اور اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے اس طریقے سے نیچے, اور یہاں پہ آپ کو بلینڈنگ کا آپشن مل جائے گا. تو آپ نے گائز اس کو کر دینا ہے اوور لے. اس کے بعد ملٹیپلائی آپ نے کر دینا ہے گائز. اس طریقے سے ملٹیپلائی کرنا ہے. ملٹیپلائی کرنے کے بعد گائز ہمارا جو ہے نا اس کا سب چیزوں کا جو ہے نا کلر تھوڑا سا چینج ہو گیا. تو آپ نے ان سب کو جو ہے نا فرنٹ پہ لینا ہے. لائم لائٹ کو 2 فرنٹ, ٹھیک ہے, نیچے والی کو بھی 2 فرنٹ. تو اس طریقے سے کر لینا ہے اگر آپ کو اس طرح کلر چینج ہوتا ہے. لیکن یہ سب سے پہلے ہم نے کرنا تھا, لیکن ہم سے غلطی ہوگی. لیکن آپ نے کوئی ایشو نہیں, آپ نے برنگ ٹو فرنٹ کر لینا ہے اس طریقے سے, ٹھیک ہے, سارے ایفیکٹس کو. اور اس طریقے سے ہم نے جو ہے نا ان کو برنگ ٹو فرنٹ کر لیا ہے, تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. تو ہم نے ان کو برنگ ٹو فرنٹ کر لیا ہے. دیکھیں اب ذرا پلے کر کے دیکھ لیتے ہیں ہماری ویڈیو کس طریقے سے نظر آ رہی ہیں. جی تو گائز ہماری ویڈیو بالکل پروفیشنل لک میں آ گئی ہے جس طرح کہ آپ نے تھمبنیل دیکھا تھا. اب اس کے بعد آپ نے یہاں پہ شیئر پہ کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد اس کو 1080p پہ ایکسپورٹ کر لینا ہے. تو میوزک آپ اپنی مرضی سے لگا سکتے ہیں. ٹک ٹاک پہ کافی سارے میوزک جو ہے نا ٹرینڈنگ میں چل رہے ہیں, تو آپ نے ان کو یوز کر لینا ہے. جو کافی سارے میوزک ہیں جو ابرار زرار وغیرہ اس طرح کے کوئی بھی ہیں جو ہے نا ایسے, ان کو آپ نے یوز کر لینا ہے. آپ کو لگانے کا پتہ ہی ہوگا کہ اس طریقے سے آپ نے ان کو یوز کرنا ہے. تو اس کے بعد آپ نے اس کو پوسٹ کر دینا ہے. تو گائز یہ تھی ہماری آج تک کی ویڈیو. انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.